अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाइसेस ज़ोडिएक साइन यानी बुलहूद से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, ऐसे अफराद जो पाइसेस ज़ोडिएक साइन से मुंसलिक हैं या जो पाइसेस ज़ोडिएक साइन के बारे में जानना चाहते हैं कि आने वाले चंद दिनों और हफ्तों में आपकी ज़िंदगी में कैसे बड़े बदलाव आने वाले हैं, तो इस वीडियो में आपसे तमाम तर मालूमात और तमाम तर फॉरकास्ट शेयर की जाएंगी। मौजूदा वक्त में मरकरी का शर्फ चल रहा है। इसके अलावा मुश्तरी यानी जुपिटर भी अपनी सबसे एग्जॉल्टेड और सबसे नुमाया सिग्निफिकेंट पोजीशन पर है। इसके साथ साथ एक छोटा सियारा वीनस यानी ज़ोहरा सियारा जो कि मोहब्बत और हम आहंगी का, हारमोनी का, इत्तफाक, सुलूक, खूबसूरती, हुस्न और अच्छे ख्यालात और जज्बात का प्लैनेट है, आपके जायचे के छठे घर में अपनी बेहतर हालत में रहेगा। इससे आपकी ज़िंदगी में खासी मुस्बत किस्म की एनर्जी से आप अपने हालात व वाक़यात, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी, अपने कई एक मामलात में बड़ा बदलाव देखेंगे। आपके लिए ये आने वाले दिन, आने वाले हफ्ते ऐसे दिन होंगे जब आप अपने मुस्तकबिल के हवाले से, अपने फ्यूचर के हवाले से बेहतर तौर पर सोच सकते हैं, बेहतर तौर पर अपने ख्यालात, अपनी सोच, अपने प्लान्स पर अमल दरामद कर सकते हैं। आप बेहतर अंदाज में मनसूबा बंदी करके बड़े बड़े मसाइल को हल कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। वीडियो को लाइक करें और अगर आप शेयर करना चाहें तो आप शेयर भी कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ पाइसेस ख़वातीन व हज़रात, आपके जायचे में सबसे अहम आपका 7वां घर होने जा रहा है, जो कि 2 सितंबर से मरकरी के शर्फ के ज़रिए असर है। 2 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक अब वो दिन है कि जिन दिनों में मरकरी अपनी बेहतर एनर्जीज में होगा, मरकरी अपने शर्फ पर होगा, जिससे आप अपने राब्तों में, अपने कम्युनिकेशन में बड़ी वाज़ेह बेहतरी देखेंगे। आपके राब्ते ऐसे लोगों से कायम हो सकते हैं, ऐसे अफराद से मुंसलिक हो सकते हैं जो आपके दिल के ज़्यादा करीब हों, ऐसे अफराद जिनके साथ उठना बैठना बातचीत करना आपके दिल को अच्छा लगता है। आप मरकरी के शर्फ के दौरान उन लोगों से अपने राब्तों में इजाफा देखेंगे। आप अपने दोस्तों, अपने लाइफ पार्टनर, अपने लव पार्टनर के साथ कई करीबी सफ़र भी कर सकते हैं। 2 से 18 सितंबर तक मरकरी का शर्फ इस बात की निशानदेही करता है कि आपका बयान, आपकी गुफ्तगू, आपकी बातचीत की सलाहियत आपके रूमानी मामलात या आपकी मैरिड लाइफ में बड़ा ब्रेक थ्रू ला सकती है। आप अपनी बात को, अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को बड़े बेहतर और मुअस्सर अंदाज में, बड़े फ्लो में, बड़े मुनासिब अल्फाज को यूज करके 2 से 18 सितंबर तक बयान करने के काबिल होंगे। मरकरी यानी अतारत का शर्फ आपके लिए रूमानी नुक्ता नज़र से यानी आपकी मोहब्बत की जिंदगी के हवाले से पुराने लड़ाई झगड़ों, पुराने इख्तिलाफात को ख़त्म करने का बायस बन सकता है। ऐसे अफराद जो इजहार मोहब्बत करना चाहते हैं, अपने मोहब्बत के जज्बात को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, किसी से अपने दिल की बात कहना चाहते हैं, किसी को अपना हाल दिल बयान करना चाहते हैं या किसी को अपने मोहब्बत के दायरे में लाना चाहते हैं, तो आपके लिए आने वाला वक्त, आने वाले दिन 18 सितंबर तक आपकी रूमानी ज़िंदगी में आपको तल्लुकात की मजबूती, नए तल्लुकात को बनाने और पुराने तल्लुकात को मजीद बेहतर करने की तरफ ले जाने वाले होंगे। इसके अलावा आपकी नज़र आने वाले दिनों में अपने मुस्तकबिल पर, अपने फ्यूचर पर, अपनी आने वाली ज़िंदगी पर मरकूज नज़र आ सकती है। इस हवाले से मुश्तरी यानी जुपिटर का शर्फ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होगा। मुश्तरी आने वाले चंद हफ्तों और दिनों में आपके जायचे के 5वें घर में रहेगा। मुश्तरी जो कि जून 2025 से अपने शर्फ पर है, अपनी भरपूर एनर्जीज में है, आपको मुस्तकबिल के हवाले से इक़दामात करने की तरफ ले जाने वाला होगा। आप अपने करियर के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए, अपने आने वाले वक्त के लिए बहुत ज़्यादा मुस्बत किस्म की एनर्जीज महसूस करेंगे। आप खुद को ज़्यादा कंफर्टेबल, ज़्यादा आरामदेह माहौल में पा सकते हैं। आप अगर साहिब औलाद हैं तो औलाद के मामलात को आगे बढ़ाने, उनके करियर के हवाले से, उनकी शादी ब्याह, उनके रोज़गार, उनकी परवरिश के हवाले से आपको किसी भी किस्म के जो मसाइल हैं उनसे अब छुटकारा मिल सकता है। मुश्तरी जो कि इंसान की ज़िंदगी में वुसअत और खुशहाली पैदा करता है, ऐसा जाहिर करता है कि साहिब औलाद अफराद को औलाद की जानब से बड़ी खुशियाँ और खुशखबरियाँ मिल सकती हैं। औलाद के मामलात में आप बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हासिल कर सकते हैं, बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ पा सकते हैं। आपकी किस्मत के मामलात में आपको आइंदा आने वाले दिनों में जुपिटर की नज़रात हासिल रहेंगी, जिससे किस्मत आजमाई के किसी भी शोबे में, किस्मत आजमाई के किसी भी मामले में, किस्मत आजमाई के किसी भी खेल में या किस्मत आजमाई के किसी भी तजुर्बे में आपको कामयाबी मिल सकती है। आप
کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ سکسیسفل رہیں گے، آپ وہ اچیو کر سکتے ہیں جو گول آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں۔ قسمت کے معاملات میں آپ کو مشتری کی سپورٹ رہے گی، اور اسی طرح ایسے افراد جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں، بیرون ملک جو عمرہ زیارات کرنا چاہتے ہیں، ٹورزم کے لیے جانا چاہتے ہیں، یا کسی بھی حوالے سے اگر آپ کسی فارن کنٹری، کسی دور دراز علاقے میں طویل دورانیے کے، طویل مدت کے، طویل ڈیوریشن کے، لانگ ڈیوریشن کے سفر کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو آپ کو مشتری کی پازیٹیو نظرات حاصل ہوگی۔ ایسے افراد جو سیاسی زندگی سے وابستہ ہیں، پولیٹیکل عزائم رکھتے ہیں، پولیٹیکل طور پر ایکٹیو ہیں، تو آپ کو بھی بڑے فائدے مل سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی سیاسی زندگی میں، اپنے مقاصد کے حصول میں جو مسائل ہیں ان سے چھٹکارا حاصل ہوگا، آپ آسانیاں دیکھیں گے۔ آپ کی تھوڑی سی کوشش، تھوڑا سا آپ کا ایفرٹ کرنا آپ کو بڑے اچھے ریوارڈز دلوا سکتا ہے۔ سیاسی زندگی میں آپ اعلیٰ قسم کے مقاصد کو پانے کے لیے اعلیٰ قسم کی پوزیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ سیاسی حلقے سے آپ کی اچھی وابستگی بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی مذہبی جو سوچیں ہیں، مذہبی جو آپ کی زندگی ہے، اس میں بھی آپ کے لیے فائدہ مند صورتحال رہے گی۔ 19 سپٹمبر تک وینس آپ کے راشی کے چھٹے گھر میں رہے گا، جو ظاہر کرتا ہے کہ آپ اپنے کھانے پینے، اپنے جو صحت کے ایشوز ہیں ان کی طرف متوجہ نظر آ سکتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کی زیادہ کیئر کرتے نظر آ سکتے ہیں، اپنی جسمانی بیماریوں کا آپ اچھے طریقے سے ادراک حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے لائف پارٹنر یعنی آپ کے شریک حیات، میاں یا بیوی، ہسبینڈ یا وائف کو صحت کے ایشوز ہیں، تو 19 سپٹمبر تک یہ صحت کے ایشوز بھی اچھی طرح سالو ہو سکتے ہیں، اچھی طرح حل ہو سکتے ہیں۔ ان مسائل پر آپ اچھی طریقے سے قابو پا سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں آپ اپنے خاندان میں، اپنے گھر میں، اپنی فیملی میں اور اپنے ماتحت لوگوں یا اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ بڑے پرسکون قسم کے اور ایک صحت افزا قسم کے ماحول میں نظر آ سکتے ہیں۔ اگر آپ مالی طور پر یعنی روپے پیسے کے حوالے سے اپنے شریک حیات، لائف پارٹنر یا اپنے انڈر کام کرنے والے لوگوں سے کوئی مدد لینا چاہتے ہیں، کوئی پروفیشنل قسم کی سپورٹ یا کوآپریشن چاہتے ہیں، تو آپ کو 19 سپٹمبر تک سپورٹ مل سکتی ہے۔ البتہ آپ کے دولت کے گھر میں زحل موجود ہے جو ریٹروگریڈ کی حالت میں ہے، یعنی زحل کا ریٹروگریڈ، سیٹرن کا ریٹروگریڈ آپ کے لیے تھوڑی سی التوا، تاخیر اور پریشانیاں پیدا کر سکتا ہے۔ مالی معاملات میں انکم کے جو آپ کے مسائل ہیں یا آپ کی پروفیشنل زندگی میں آپ کو سختی، سرمہری، زبردستی سے چیزوں کو، اپنے معاملات کو حل کرنے سے گریز کرنا ہوگا، بلکہ نرمی اور کنسسٹنسی سے، توجہ سے، ذمہ داری سے اپنے معاملات کو جب آپ کریں گے تو ان میں آپ کو زیادہ فائدے مل سکتے ہیں، اور آپ اپنی انویسٹمنٹ کو یا اپنی جو فائنانشل پوزیشن ہے اس کو زیادہ بہتر انداز میں سسٹین کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کے اپنے برج میں نیپچون 1 سپٹمبر سے ریٹروگریڈ کی حالت میں داخل ہو چکا ہے، جو آپ کو اطلاع دیتا ہے کہ آپ کو اپنی ذاتی عزت، سلامتی، اپنے نام، اپنے مقام و مرتبے کو بہتر رکھنے یا مینٹین رکھنے کے لیے اس بات کی طرف متوجہ ہونا ہوگا کہ آپ کو دھوکہ دہی، الزامات اور اس قسم کی صورتحال کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے لوگ بھی آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں، اور آپ کے جو ماضی کے مسائل ہیں، جو ماضی کی آپ کی غلطیاں ہیں، یہ جو ماضی کی چیزیں ہیں، ماضی کے ایشوز ہیں، وہ دوبارہ سر اٹھا سکتے ہیں۔ نیپچون کنفیوژنز، دھوکہ دہی، پروپیگنڈا، سازشیں وغیرہ پیدا کرتا ہے، لہٰذا جو آپ کے دشمن ہیں وہ آپ کے خلاف کوئی گھنونی قسم کی سازشیں یا گھنونی قسم کی چالیں چل سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی حفاظت و سلامتی کا آنے والے دنوں میں خصوصی خیال رکھنا ہوگا۔ اسی طرح اپنی روحانی زندگی میں 14 اکتوبر تک آپ کو پلوٹو کے ریٹروگریڈ کے اثرات ملتے رہیں گے، جس سے روحانی طور پر آپ خود کو کافی زیادہ دباؤ میں یا سٹریس میں محسوس کر سکتے ہیں، یعنی آپ کے اندر کچھ اندیشے یا وسوسے یا مایوسیاں سرگرم ہو سکتی ہیں۔ آپ تھوڑے سے خود کو ڈس اپوائنٹڈ قسم کے فرد کے طور پر محسوس کر سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے جذبات اور ایموشنز کو راہ راست پر رکھنے کے لیے آنے والے چند دنوں میں خاصی محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ خاندان کی طرف آپ کو خصوصی توجہ دینی چاہیے، لیکن کوشش کریں اپنے ماضی کے جو معاملات ہیں ان کی طرف آپ کو متوجہ ہونا، آپ کو نئے انیشیٹیوز لینے، گھر کی تعمیر و مرمت یا گھر کے حوالے سے کچھ اقدامات کرنے یا خاندانی وراثتی معاملات کو آگے بڑھانے سے زیادہ فائدہ دے سکتا ہے۔ یعنی اگر آپ اپنی ماضی کی طرف نظر دوڑائیں گے تو آپ کو سمجھنے میں مدد ملے گی کہ آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ اپنے ماضی کے معاملات کو بہتر کر سکے، نہ کہ اپنی خاندانی زندگی میں آپ نئے نئے محاذ یا نئے نئے مورچوں کو سنبھال لیں اور نئے نئے ایڈونچرز کرنا شروع کر دیں۔ خاندانی زندگی میں کوئی بھی فیصلہ کرتے ہوئے غور و فکر سے کام لیں، منفی طریقوں یا منفی انرجیز کی ذات میں، منفی جذبات کی راہ میں بہ کر اچانک سے یکدم کوئی فیصلہ مت کریں، کیونکہ
प्लूटो की एनर्जीज नाकिस होंगी। इसी तरह आपके खानदानी अमूर के घर पर सैटर्न की एनर्जीज भी कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं होगी, जिससे घर में ख़ानदान में टूट फूट, इख्तलाफात, इंतशार की कैफियत पैदा हो सकती है और खुदा न खास्ता आपके घर का मुकम्मल स्ट्रक्चर तबाह हो सकता है। ख़ानदान में घर के लोगों के साथ, वालिदैन के साथ आपको अपने मामलात करते हुए लालच और हिर्स व हवस से पाक रहना होगा। अपने मामलात में आपको तहकीक और जस्तजू के ज़रिए बड़े अहम किस्म के राजों और इंकिशाफात से वास्ता पड़ सकता है। आने वाले दिनों में आपको मरकरी, वीनस और जुपिटर की मदद से गैर मामूली फ़ायदे मिलेंगे, जिससे आप खासी रोमानवी खुशियाँ हासिल कर सकते हैं और आप खुद को ज़्यादा रोमांटिक किस्म का पाइसियंस फर्ज पा सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी हो, नासिर हो।